गिलगित बल्तिस्तान सूबा, कश्मीर का मामला, क्या मुस्तकबिल का सौदा तय पा गया? लार्जर कश्मीर खित्ते का शिमाली हिस्सा कहलाने वाले और पाकिस्तान के जेर इंतजाम गिलगित बल्तिस्तान का इलाका, जिसको हम एक मुद्दत तक शिमाली इलाका जात कहकर पुकारते रहे, शायद बर्रे सगीर के खूबसूरत तरीन इलाकों में से एक है। गुज़िश्ता बरस जब हिंदुस्तान ने यकतरफा तौर पर अपने जेर इंतजाम कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करके उसे अपनी यूनियन टेरिटरी करार दिया था, तब ये चहमगोइयां और अफवाहें शुरू हो गई थी कि हिंदुस्तान ने यह फैसला अपने तौर पर नहीं किया होगा, बल्कि उसके लिए पाकिस्तानी हिमायत भी हासिल की होगी और बैनुल अक़वामी आशीर्वाद भी। आपको याद होगा, हमारे यहां ड्रोन हमले हुआ करते थे। इन ड्रोन हमलों में मुताद्दिद दहशतगर्दों की हलाकत हुई है, मगर साथ ही साथ इसकी वजह से होने वाला कोलैटरल डैमेज और बाज़ सूरतों में गलत अहदाफ पर बमबारी, दर्जनों इंसानी जानों के ज़ियां और कबायली इलाकों में हर वक्त एक खौफ की सूरत में मौजूद रहा है। आपको यह भी याद होगा कि हर ड्रोन हमले के बाद पाकिस्तानी हुकूमत, दफ्तर खारजा और फौज की जानिब से इन हमलों की सख्त अल्फाज में मजम्मत की जाती थी। मजेदार बात देखिए कि पाकिस्तानी पार्लियामान में इन हमलों के खिलाफ करारदादें भी मंजूर हुई हैं, और तब के अपोजिशन रहनुमा और आज के वज़ीर आज़म इमरान खान इन हमलों को गैर इंसानी करार देते रहे हैं, इनकी तबाहकारियों पर आहें भरते रहे हैं, मार्च तक करते नजर आए हैं। लेकिन अब यह देखिए कि 13 मार्च 2011 को अपने एक बयान में तब के फौजी सरबराह जनरल अशफाक परवेज क़यानी ने मीरान शाह में एक जिरगे पर हुए एक ड्रोन हमले में 40 अफराद की हलाकत के बाद अपने एक बयान में इन हमलों को पाकिस्तान के खिलाफ खुली जारहियत, बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी, इंसानी हुकूक की पामाली और पाकिस्तानी कौम के खिलाफ जंग जैसे अल्फाज से याद किया था। ताहम विकीलीक्स में अमरीकी महकमा दिफा की खुफिया दस्तावेजात सामने आई तो पता चला कि जनरल क़यानी ने सन 2008 में अमरीकी जनरल एडमिरल विलियम जे फेलन से खुद कहा था कि वो ज्यादा से ज्यादा ड्रोन हमले करें। बल्कि 11 फरवरी 2008 की एक केबल के मुताबिक क़यानी ने अमरीका से शिमाली और जनूबी वजीरिस्तान के इलाकों में बिलखुसूस फजा में ड्रोन तैयारों की 24 घंटे मौजूदगी की दरखास्त की थी। यानी पाकिस्तानी कौम से कहा जा रहा था कि यह हमले इंसानियत दुश्मनी है, जंग है, मुल्क के खिलाफ जारहियत है पाकिस्तान के खिलाफ, और अमरीकियों को कहा जा रहा था कि वो धड़ाधड़ हमले करें। हमारे यहां बयानात और अमली इक़दाम में इसी तर्ज का तजाद और फर्क होता है। कहा कुछ जाता है, यानी हमें बताया कुछ जाता है, और हकीकत में अमली तौर पर होता बिल्कुल मुख्तलिफ है, बिल्कुल कुछ और। याद रखिए कि जिस रोज पाकिस्तानी फौज ने बंगाल में हथियार डाले थे, उससे अगले दिन के अखबार में शह सुर्खी थी, फतह तक जंग जारी रहेगी। जुलाई में इमरान खान 22 जुलाई को सदर ट्रंप से मिलते हैं और सदर ट्रंप कश्मीर के मामले पर अपनी सालसी पेश करते हैं। इमरान खान साहब वापस आते हैं और कहते हैं जी कि हमने ट्रॉफी जीत ली है, वर्ल्ड कप की तरह की खुशी है। उसके चंद ही रोज बाद भारतीय वज़ीर आज़म मोदी कश्मीर को भारत का हिस्सा करार देते हैं और कश्मीर का तशख़्ख़ुस तब्दील करने के फकत 2 हफ्ते बाद यानी 26 अगस्त को नरेंद्र मोदी सदर ट्रंप से मिलते हैं। मोदी और ट्रंप के दरमियान मुलाकात के वाक़े के वक्त कश्मीर अपनी तारीख के बदतरीन लॉकडाउन का शिकार था, लेकिन किसी के कान पर कोई जून नहीं देंगी। पाकिस्तान में ताहम अवामी सतह पर नारे लग रहे थे कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं। 1 साल से ज्यादा अरसा बीत चुका, मगर हमारे यहां बयानात हैं कि कश्मीर शहरग है, आलमी सतह पर मामला उठा लिया गया है, अक़वाम मुत्तहिदा में बहस हो गई है। अहम बात यह है कि जमीनी सतह पर हमने किया क्या है, इसका जवाब शायद किसी को ना मिले। अभी टीवी चैनल्स पर पता चला कि फौजी सरबराह ने अपोजिशन जमातों को बुलाया और गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने से मुताल्लिक या इस खित्ते के मुस्तकबिल के तशख़्ख़ुस से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी। सवाल यह है कि फौजी सरबराह या अपोजिशन या हुकूमत, हत्ता के हम कौन होते हैं गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करने वाले? क्या ऐसे किसी भी मंसूबे से कबल गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की राय मालूम नहीं करना चाहिए थी? क्या वहां किसी रेफरेंडम, किसी इंतखाब के जरिए लोगों से मालूम नहीं करना चाहिए था कि वो क्या कहना चाह रहे हैं या वो अपना मुस्तकबिल कैसे देखते हैं? ये बात वाज़ेह हो कि 70 की दिहाई में ठीक इसी तरह बगैर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से पूछे वहां स्टेट सब्जेक्ट खत्म कर दिया गया था। कहते हैं कि नौ आबादियाती ताकतें बरतानिया, हॉलैंड, बेल्जियम, फ्रांस वगैरह जब किसी खित्ते पर कब्जा करते थे तो वहां नक्शे पर लकीरें खींचकर इलाके तकसीम किए जाते थे।
نو آبادیاتی تقسیم کا عالم دیکھیے کہ نقشے پر کھینچی جانے والی لکیروں کی وجہ سے افریقہ میں کئی قبیلے تقسیم ہو گئے اور وہ بعد تک خون ریزی کا باعث رہے، بعد تک وہ تنازعات موت، انسانی ہلاکتوں اور تباہی کی صورت میں نظر آتے رہے۔ پاکستان اور ہندوستان کی تقسیم کے وقت جس انداز سے علاقے تقسیم کیے گئے وہ خود اپنے اندر ایک تباہ کن داستان لیے ہوئے ہیں۔ کئی علاقے ایسے بھی تھے جہاں ایک بھائی کا گھر ہندوستان میں اور دوسرے کا پاکستان میں آیا۔ لگتا یہی ہے کہ یہی نو آبادیاتی رویہ اب ہمارا تعاقب کر رہا ہے۔ ہم خود اس نو آبادیاتی کالونیل مائنڈ سیٹ یا نو آبادیاتی ذہنیت کا شکار ہو چکے ہیں۔ ہمارے یہاں وتیرہ یہ بن گیا ہے کہ زمین پر بسنے والے لوگ جیسے کیڑے مکوڑے ہیں، مزارے ہیں، ناسمجھ ہیں، جانور ہیں، ان سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں، چند لوگوں پر بیٹھ کر فیصلہ کریں گے اور بس سب کو ماننا پڑے گا، کوئی سوال نہیں کرے گا۔ ابھی کچھ عرصہ قبل فاٹا کا خیبر پختونخوا میں جو انضمام ہوا ہمارے سامنے ہے۔ اس بات سے قطع نظر کہ انضمام ضروری تھا کہ نہیں تھا، کوئی اچھا کام ہوا برا کام، اہم بات یہ ہے کہ کیا اس کام سے پہلے لوگوں کی مرضی لی گئی تھی؟ لوگوں سے پوچھا گیا تھا؟ گلگت بلتستان کے اس پورے معاملے پر فقط چند سوالات کا بوجھ رکھیں تو ساری بات واضح ہو جائے گی۔ پہلا سوال، گلگت بلتستان کو کراچی معاہدے کے تناظر میں صوبہ نہ بنانے کے تصور کی وجہ یہ موقف تھا کہ جب تک کشمیر کا پورے خطے کا مستقبل واضح نہیں ہو جاتا پاکستان اس کے کسی علاقے کو اپنے ساتھ شامل نہیں کرے گا۔ یعنی قیام پاکستان کے وقت چونکہ گلگت بلتستان کا علاقہ ریاست جموں و کشمیر کا حصہ تھا، اس لیے اس پوری ریاست کے مستقبل کے فیصلے تک کسی علاقے کا فیصلہ نہیں کیا جائے گا۔ کشمیر سے متعلق اصولی موقف سے پیچھے ہٹنے کے مترادف ہے یہ بات جو اب کی جا رہی ہے، یعنی کشمیر کو صوبہ، گلگت بلتستان کو صوبہ بنانا۔ دوسرا سوال، گلگت بلتستان کو اگر صوبہ بنایا جا سکتا تھا تو 70 سال انتظار کی کیا ضرورت تھی؟ یا یہ اچانک گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کا خیال کہاں سے آ گیا؟ تیسرا، اگر اختیارات دینا تھے تو صوبہ بنانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ مثال کے طور پر اس علاقے کے لوگوں کو کی اسمبلی مضبوط کی جا سکتی تھی، انہیں اختیارات وہیں دیے جا سکتے تھے، ان کی زمین پر ان کا اختیار ویسے بھی بڑھایا جا سکتا تھا۔ ان سوالوں سے اس مفروضے کو تقویت ملتی ہے کہ کشمیر سے متعلق اس وقت پاکستانی موقف تبدیل ہے، یا عملی طور پر کشمیر کے حصے کر دیے جانے پر یا ریاست کشمیر کے حصے کر دیے جانے پر پاکستان اور بھارت دونوں کسی حد تک راضی ہیں۔ پھر اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان کو اگر مرضی کے پوچھے بغیر صوبہ ہی بنانا ہے تو اخلاقی طور پر کشمیر کی خصوصی حیثیت کرنے والے بھارتی اقدام کے خلاف کس اصولی موقف کی بنیاد پر آپ اختلاف کریں گے؟ اس بار کشمیر کی حیثیت کی تبدیلی سے متعلق گفتگو میں بھارت میں گلگت بلتستان میں جو 70 کی دہائی میں اسٹیٹ سبجیکٹ یا قانون باشندہ ریاست کا خاتمہ کیا گیا تھا، اس کو مثال کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ انسانی حقوق پر بولنے کے لیے سب سے اہم بنیاد ہوتی ہے کہ آپ کا اپنا دامن صاف ہو۔ اگر آپ خود انسانی حقوق کی پامالی کر رہے ہوں تو آپ کی درست بات بھی سننے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ریاست وہی آزاد اور مضبوط ہوتی ہے جہاں کے لوگ اپنی ریاست سے بلا مشروط محبت کرتے ہیں، جہاں لوگوں کے تمام تر مفادات اس سیاسی اصطلاح کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، جہاں لوگوں کی بقا ریاست کی بقا سے نتھی ہوتی ہے، اور جہاں فیصلوں میں عام افراد کو شریک کیا جاتا ہے۔ فیصلے صادر نہیں کرنے ہوتے، لوگوں کی مرضی لی جاتی ہے اور اس مرضی اور رائے کی بنیاد پر ان کا مستقبل طے کیا جاتا ہے۔ فیصلے صادر ہی کرنا تھے تو برطانوی سامراج کیا برا تھا؟ فیصلوں کے خلاف بولنے پر آوازیں بندی کرنا ہے یا لوگوں کو غداری کے مقدموں میں جیل میں ہی ڈالنا ہے تو پھر آزادی لینے کی ضرورت کیا تھی؟ گلگت بلتستان کے مستقبل سے متعلق کوئی بھی فیصلہ وہاں کے لوگوں کی مرضی جان کر کیا جائے گا تو وہ مضبوط، پائیدار اور پرامن حل ہوگا۔ عوامی بیانات میں گلگت بلتستان اور وہاں کے لوگوں سے محبت کی جملے بازی کی بجائے عملی اقدامات کے ذریعے اس محبت اور انسانیت دوستی کا ثبوت دیجیے۔ وہاں کے لوگوں کو با اختیار اور ذمہ دار بنائیے۔ اس علاقے کی زمین پر اس علاقے کا اختیار اس علاقے کے لوگوں کے نام کیجیے۔